हुजूर फरमाते हैं जो इंसान मुझको चुनने के लिए 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है फजर के बाद और मगरिब से पहले, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह उनकी हर खताओं को माफ फरमा देता है, हर गुनाह को दरगुजर फरमा देता है। यही तक मौजूद नहीं बल्कि साथ साथ अल्लाह तबारक व तआला उनके दर्जात को बुलंद फरमा देता है। सुभान अल्लाह। यानी मालूम क्या चला कि नबी पर अगर हम दरूद पढ़ें तो दरूद पढ़ने की बरकत से अल्लाह गुनाहों को माफ फरमा देता है और इस इंसान का दर्जात को बुलंद फरमा देता है, उनका मकाम ऊंचा कर देता है। हज़रात, मालूम क्या चला कि जिक्र एक दरूद पाक एक ऐसी बरकत है, एक ऐसी रहमत वाली दरूद है कि जिसके सदक़े में अल्लाह हर खताओं को माफ फरमा देता है। आइए एक मरतबा हम लोग अपने नबी पर हुस्न अखलाक के साथ दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदी वालिद वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान इस्लामियों, ये दरूद पाक के बारे में उलमा इकराम फरमाते हैं कि दरूद की जब फजीलत को देखा गया, दरूद पाक के अर्थ को देखा गया, जब इंसान दरूद पढ़ा, उन पर जब गौर फिक्र किया गया तो मालूम क्या चला, दुरूद पढ़ने की बरकत से ज्यादा हो रहा है। आवाज का बाहर करवा दीजिए, आवाज हल्का आएगा। साहिब था उसको हल्का गेट को बाहर कर, आवाज तेज है, हल्का गेट पे कर, नीचे गेट पे ताकि बाहर हो जाए। हाँ, हल्का उधर घुमा, हल्का उधर घुमा, इधर करो, तो दरूद पाक एक ऐसी बरकत है कि इंसान जब दरूद पाक पढ़ता है अल्लाह तबारक व तआला उनकी गुनाहों को माफ फरमा देता है। यही तक मौजूद नहीं बल्कि उनकी दर्जात को भी बुलंद फरमा देता है। हज़रात मोहतरम, एक मर्तबा का वाक़या है, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दामाद पैगंबर यानी हज़रत अली करबला वजहुल करीम, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया, हे अली, आज तुम्हें मेरे साथ सफर में चलना है। हज़रत अली ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, सफर में जाना है? तो नबी कौन ने फरमाया, हाँ अली, तुम्हें आज मेरे साथ सफर में चलना है। हज़रत अली तैयारियां मुकम्मल कर लेते थे, तैयार हो जाते थे, क्योंकि नबी कौन ने फरमाया, अली, तुम्हें मेरे साथ सफर में चलना है। हजरत अली तैयार हो जाते हैं, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे आगे, हजरत अली पीछे पीछे चलने लगे। कुछ दूर जाने के बाद मालूम क्या चला, एक बहुत बड़ा जंगल का सिलसिला शुरू हुआ है। जंगल में दोनों आदमी चलने लगे, रसूल कायनात भी चले, हजरत अली पीछे पीछे चल रहे हैं। कुछ दूर जाने के बाद मालूम क्या चला, वहां पर कुछ दूर जाने के बाद एक आवाज आ रही थी। वो आवाज क्या था? वो आवाज ये थी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आवाज हजरत अली के कानों में गूंजना था। हजरत अली आगे देखते हैं, पीछे देखते हैं, दाएं देखते हैं, बाएं देखते हैं, लेकिन आवाज तो मेरे कानों में गूंज रही है, आवाज तो मेरे पास पहुंच रहा है, लेकिन आवाज देने वाला कौन है? आवाज कौन लगा रहा है? सदाई कौन दे रहा है? लेकिन कोई इंसान नजर नहीं आता है। हजरत अली और आगे बढ़े, फिर कोई आवाज आती है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। हजरत अली फिर रुक जाते हैं, आगे देखते हैं, पीछे पीछे देखते हैं, दाएं देखते हैं, बाएं देखते हैं, चारों सिर देखते हैं। आवाज तो मेरे कानों में आ रही है, लेकिन आवाज देने वाला कौन है? आखिर आवाज कौन दे रहा है? ये आवाज देने वाला कौन है? मुझे नजर नहीं आता है। हजरत अली और आगे बढ़े, जब आवाज
نہیں آئی، تیسری مرتبہ یہی آواز آئی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب تیسری مرتبہ یہ آواز حضرت علی کے کانوں میں گونجنا تھا، حضرت علی بے چین ہو گئے، اعتراض ہو گئے، پریشان ہو گئے، کہا میری کانوں میں آواز تو آ رہی ہے لیکن آواز دینے والا کون ہے مجھے نظر نہیں آتا ہے۔ حضرت علی نے رسول پاک سے فرمایا یا رسول اللہ میری ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیے، تھوڑا آپ کو بتا دیجیے اس جنگل میں آپ کا کون ایسا عاشق ہے، آپ کا کون ایسا دیوانہ ہے جو آپ پر درود و سلام پڑھ رہا ہے، کون ایسا دیوانہ ہے اس جنگل میں جو آپ پر درود پاک پڑھ رہا ہے، آپ پر سلام پڑھتا ہوا نظر آتا ہے لیکن وہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ نبی کونین نے فرمایا علی بے چین کیوں ہو، علی پریشان کیوں ہو، علی بے چینی کے حالت میں کیوں ہو، افسوس کیوں کرتے ہو، ارے تمہیں اس جنگل میں کیا ایک درخت نظر آتی ہے؟ حضرت علی نے عرض کیا اس دور پر ایک پہاڑ تھا، اس پہاڑ پر ایک جنگل کے پیڑ تھا۔ حضرت علی نے فرمایا یا رسول اللہ ایک پہاڑ میں میں دیکھ رہا ہوں اس پر ایک درخت ہے، ایک پیڑ ہے، میں اس کو بھی دیکھ رہا ہوں لیکن پیڑ کے بغل میں، پیڑ کے پاس میں ایک پتھر ہے، میں نے اس کو بھی دیکھا ہے لیکن رسول کائنات نے فرمایا تو تم نے پتھر دیکھا پیڑ کے پاس، اسی پتھر کے نیچے ایک چوٹی پڑی ہوئی ہے جو مجھ پر درود پاک پڑھ رہی ہے۔ معلوم کیا چلا ایک چونٹی بھی نبی پر درود پاک پڑھ رہی ہے، ایک چونٹی بھی نبی کے لیے بے قرار رہتی ہے، نبی کی بے چینی کو دیکھنے کے بعد، حضرت نبی کو دیکھنے کے بعد چونٹی بھی بے چین ہو جاتی ہے۔ ہر کو جو ہے چونٹی بھی نبی کونین کے سلام پڑھ کے درود پاک پڑھتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس سے معلوم کیا چلا حضرت کو معلوم، حضرت علی کو معلوم نہیں تھا لیکن جس پر درود پاک پڑھا جائے اس کو معلوم ہے۔ تب نبی کونین نے فرمایا علی وہی درخت کے نیچے جو پتھر ہے اسی پتھر کے نیچے ایک چوٹی ہے جو مجھ پر درود پاک پڑھ رہی ہے، مجھ پہ صلاۃ و سلام پڑھ رہی ہے۔ حضرات گرامی ہمیں کیا معلوم چلا ایک چوٹی ہو کر یا ایک کیڑے مکوڑے ہو کر جب ہم پر درود پاک پڑھ سکتی ہے تو ہم تو اشرف المخلوقات ہیں، ہم تو نبی کے ماننے والے ہیں، نبی کے چاہنے والے ہیں، نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں۔ جس طرح تمام نبیوں میں سب سے اعلیٰ میرے نبی ہے اسی طرح تمام امتیوں میں سب سے اعلیٰ امتی ہم لوگ ہیں۔ معلوم کیا تھا اس دور میں جو بھی پیدا ہوا وہ سارے کے سارے محمد کی امتی ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ کو بتا دوں کم و بیش 1,24,000 کا 2,24,000 نبی اس دنیا میں تشریف لائے، کم و بیش 1,24,000 یا 2,24,000 نبی اس دنیا میں تشریف لائے اور ایک نبی ایک دو سال نہیں بلکہ حضرت آدم علیہ السلام 1,000 سال تک زندہ رہے، 1,000 سال تک آپ نبی بن کر رہے، 1,000 سال تک آپ دنیا میں زندہ رہے۔ آپ بتا سکتے ہیں دنیا میں ایک دو نہیں تقریباً 1,24,000 یا 2,24,000 اس دنیا میں نبی آئے اور اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو نبی بنایا اور ہر نبی کے پیچھے امتی کو تقسیم فرما دیا، یعنی ہر نبی کے عوض میں اللہ اس کو امتی دیا، سب کو امتی دیا، اور جو نبی جس کا تھا وہ ان کا کلمہ پڑھتا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کا کلمہ ہے، آپ کے نبی کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن حضرت آدم علیہ السلام کا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ، آدم شفیع اللہ۔ حضرت نوح علیہ السلام کا کلمہ تھا لا الہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ، ابراہیم خلیل اللہ۔ حضرت اسماعیل کا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ، موسیٰ کلیم اللہ۔ حضرت عیسیٰ کا کلمہ تھا لا الہ الا اللہ، عیسیٰ روح اللہ۔ اور محمد کو اللہ تعالیٰ نے جو کلمہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات معلوم کیا چلا دنیا میں جتنے نبی آئے اللہ تعالیٰ ہر نبی کو کلمہ بھی دیا اور ہر نبی کو اللہ تعالیٰ امتی بھی دیا۔ سبحان اللہ۔ تمام نبیوں کو جو امتی دیا اور اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو امتی دیا، لیکن جتنا مرتبہ آپ کے نبی کا ہے اسی طرح 1,24,000 ہو یا 2,24,000 نبی ہو،
तमाम नबियों की उम्मतियों में सबसे अफजल उम्मती मोहम्मद की उम्मती है। हजरात, हमें गर्व होनी चाहिए कि हम मोहम्मद के वसीले से पैदा हुए हैं। हमें फख्र होनी चाहिए कि हम मोहम्मद के सदक़े में मोहम्मद के उम्मती बनकर पैदा हुए हैं। यही वजह है आपने देखा जितने नबी आए तमाम नबियों को अल्लाह नमाज दे दिया, तमाम नबियों को अल्लाह ताला ने इबादत दे दिया, बल्कि नमाज की इबादत दे दिया। जब नमाज देने की बारी आई अल्लाह ताला फरमाता है ए मोहम्मद हमने आपके लिए ज़मीन को बना दिया है, ए मोहम्मद हमने आपके लिए आसमान को बना दिया है, ए मोहम्मद हमने आपके लिए सूरज कदम को बना दिया है, ए मोहम्मद हमने आपके लिए पूरी कायनात को बना दिया है। ए मोहम्मद जब हमने आपको पूरी दुनिया का मालिक और मुख्तार बना दिया तो दुनिया में जितने नबी है हम उनको नमाज का तोहफा नहीं देंगे, हम उनको रोजा का तोहफा नहीं देंगे, हम उनको नमाज का तोहफा नहीं देंगे, हम उनको कोई अच्छी चीज नहीं देंगे, बल्कि हमने आपको दुनिया में आपके मकसद से दुनिया को मैंने पैदा किया, इसलिए दुनिया का सबसे बड़ी इबादत नमाज है। ये नमाज है मोहम्मद के आपको यकीनन ये नमाज भी अल्लाह ताला ने मोहम्मद ही को दिया। हम क्या चला कि मोहम्मद का जो मर्तबा है, मोहम्मद का जो इज्जत है, मोहम्मद का जो वक़ार है, दुनिया में किसी नबी का वक़ार नहीं है, किसी नबी का इज्जत नहीं है। जो मर्तबा मेरे नबी का है वो मर्तबा दुनिया में किसी का नहीं है। जो मर्तबा नबी के उम्मती का है वो मर्तबा दुनिया में किसी की उम्मती का नहीं है। हज़रात, हमें चाहिए जब हमारे नबी लाजवाब हम उनकी उम्मती लाजवाब तो हमें भी तो लाजवाब वाला काम करना चाहिए। लेकिन हम लोग लाजवाब वाला काम नहीं करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में गए, शबे मेराज में गए और अल्लाह ताला ने आपको बता दिया जितने नबी पैदा किया किसी को अपने करीब नहीं बुलाया, किसी को अपने पास नहीं बुलाया, किसी को दावत दे दिया, किसी को दावत दे दिया नबी मेरे पास आ जाओ, बल्कि अल्लाह ताला ने जब मोहम्मद को पैदा किया, मोहम्मद को जब पैदा किया, मोहम्मद अपने वक़ार में आ गए, अपने आप के संभालने, तब अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील के पास से खबर किया, जिब्रील देखते क्या हो, मेरे महबूब के करीब चले जाओ, मेरे महबूब से कह देना, मेरे महबूब से कह देना। कहना क्या है, जिब्रील उनके करीब चले जाना और कहना या रसूल अल्लाह, आपके लिए अल्लाह ने ज़मीन बनाया, आपके लिए अल्लाह ने आसमान बनाया, आपके लिए अल्लाह ताला ने पूरी कायनात को बनाया, तो आपके लिए ही जो इबादत है अल्लाह आपके लिए रखा है, वो किसी और के लिए नहीं है, बल्कि ए रसूल अल्लाह आप चलिए समय मिराज में अल्लाह ताला आपको तौबा में नमाज देने वाला। दुनिया में जितने नबी आए किसी को तौबा नहीं, किसी को अपने करीब नहीं बुलाया, लेकिन जब नमाज देने की बारी आ गई खुदा ने फैसला किया, हमने मोहम्मद के सदक़े में जब सब कुछ पैदा किया, दुनिया में जितने नबी हैं तमाम नबियों को मोहम्मद के वसीले से पैदा किया, मोहम्मद के वजह से पैदा किया, तो हम दुनिया में सबसे बड़ी इबादत और नबी को कैसे दे सकते हैं? इसलिए नमाज में ऐसी तोहफा है, हमने अपने महबूब को भेजवाया नहीं, बल्कि फरिश्तों के जरिए खबर किया, जिब्राइल चले जाओ मेरे महबूब को बुलाओ, और बुलाने के बाद अपने हाथों से उनको नमाज की ऐसी ऊंची लेके नमाज का तोहफा उसे इनायत फरमा देंगे। यकीनन उसी तरह अल्लाह ताला भेजवाया नहीं। अगर कोई सामान आपके पास हम भेजवा दे आप उसकी इज्जत कम करते हैं। अगर आपके रिलेशन में किसी की शादी है, अगर वो दावत किसी के हाथों से भेजवा दिया, आप सोचेंगे कि हाँ मेरी इज्जत दे नहीं है, मेरा घर नहीं आया, खालिद भाई मेरा घर नहीं आया, बल्कि वो किसी के हाथों भेजवाया है। लगता है कि मोहब्बत में कुछ कमी है, मोहब्बत में कुछ कमी है जिसकी वजह से मेरे पास ले आया है। इसीलिए फिर आपका इस्लाम क्या, अगर जो इंसान उसको करीब बुलाता है, करीब ले जाता है, उससे ये मालूम चलता है अपने पास बुलाने से उनकी मोहब्बत में ज्यादती होती है, मोहब्बत में ज्यादा होता है, और मोहब्बत इतना अल्लाह को था अपने करीब बुलाया, नमाज ऐसी ऊंची दिया, बोला मोहब्बत लेके जाइए, आपको भी पढ़ना है, अपनी उम्मतियों में तकसीम फरमा दीजिए। नमाज आपको भी पढ़नी और अपने उम्मतियों में तकसीम कर देना है। हज़रात मोहब्बत दे और नमाज एक ऐसी पूंजी लाए, नमाज का तोहफा लाए, और लाने के बाद खुदा ने कहा मोहब्बत
اے میرے محبوب آپ سن لیں، یہ نماز آپ کو میں گفٹ میں دیا ہوں، آپ کو میں تحفہ میں دیا ہوں، اور اس تحفہ کو ایسا نہیں کہ لے کے جائے گھر میں بند کر دے، بند نہیں کرنا ہے، اس عبادت کو آپ کو بھی کرنا ہے۔ اپنی بیوی سے کہہ دیجیے گا، اپنی بیٹی سے کہہ دیجیے گا، اپنی اولاد سے کہہ دیجیے گا، اپنے خاندان سے کہہ دیجیے گا، اپنے صحابہ سے کہہ دیجیے گا، پیر و مرشد سے کہہ دیجیے گا، دنیا میں جتنے ہیں سب سے کہہ دیجیے گا اللہ نے توبہ کیا ہے، ہم کو بھی پڑھنا ہے، پوری دنیا کو پڑھنا ہے۔ نماز ہی ایسی ہوتی، محمد نے فرمایا ہم بھی پڑھیں گے اور میری تمام امتی بھی پڑھیں گی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ یہ نماز کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے یہ تحفہ دیا۔ اس سے معلوم کیا چلا کہ اس کی عزت۔ اب محمد سوال کرتے ہیں یا اللہ تو نے جو مجھے نماز دیا، اس نماز سے مجھے کیا فائدہ ہے؟ اس نماز سے میری امتی کو کیا فائدہ ہے؟ میری امتی نماز پڑھے گی اس سے کیا فائدے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اس سے کیا فائدے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب نماز آپ پڑھیں گے اور آپ کی امتی پڑھے گی، لیکن یاد کریں آپ کا امتی سب نیک نیکوکار نہیں ہوگا۔ انسان میں دنیا میں جو انسان ہے کیا سب نیک ہے؟ نہیں، ہر انسان گنہگار ہے، میں بھی گنہگار ہوں۔ دنیا میں اگر کوئی ہمارے مفتی بن کے آ جائے بولے کہ ہم پاک صاحب نہیں، ہم نہیں مانتے۔ اگر کوئی پیر بن کے آ جائے کہ ہم پیر صاحب ہیں، میرا خیر وہ دو پیو ہم جنتی ہیں، ہم اس کو نہیں مانتے۔ نہیں ہو سکے ان کا کوئی ایسی اعمال خراب ہو آپ کو دیکھے ہی نہ۔ اس لیے دنیا میں جتنے انسان ہیں سب گناہوں کا پتلا ہے۔ بزرگوں نے فرمایا کہ انسان گناہوں کا پتلا ہے، انسان گناہ ہوتا ہے، انسان سے انسان گناہ کرتا ہے، لیکن زندگی سے اگر وہ سر کو جھکا لیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، اللہ ان کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے۔ بتاؤ میں کہہ رہا تھا دنیا میں ہر انسان گنہگار ہے، کوئی یہ نہ سوچے کہ ہم نیک ہیں، ہم 2 وقت کی نماز پڑھے ہم جنتی ہو گئے، 5 وقت نماز پڑھے ہم جنتی ہو گئے، ایسا نہیں ہے۔ ہو سکے پوری دنیا پوری زندگی آپ نماز پڑھیں گے، پوری نماز آپ کی معاف، پوری نماز آپ کی قبول نہیں ہوگی، لیکن اسی میں سے کچھ رکعت ہوگا، اسی میں سے کوئی ایسا سجدہ ہوگا جو اللہ کو پسند آئے گا، پسند ہونے کی برکت سے آپ کی گناہ کو معاف فرمائے گا۔ حضرات سجدہ دل سے ہونی چاہیے، سجدہ محبت سے ہونی چاہیے، سجدہ کیفیت سے ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں امام صاحب کہیں گے نماز پڑھو، ہم ڈر سے کل سے نماز پڑھنا شروع کر دیں، لیکن یہ ڈرنا ہے پاک پروردگار عالم سے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے، لیکن نماز سب پر فرض ہے، نماز سب پر فرض ہے۔ ایسا نہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھیں گے، وہ آج نہیں پڑھیں گے 10 سال کے بعد پڑھیں گے، ہو سکے آپ کا آج ہی رات کا جو سجدہ تھا وہ اللہ کو قبول کرنے والا تھا، آپ نے اس وقت کو کھو دیا، اس وقت کو جانے دے دیا، 10 سال کے بعد نماز پڑھیں گے، ہو سکے وہ سجدہ آپ کی قسمت میں نہیں تھا جس کی وجہ سے آپ کی گناہ معاف نہیں ہوگی۔ تو نبی کونین نے فرمایا یا اللہ نماز سے کیا فائدہ ہے، نماز سے کیا فائدہ ہے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا یا اللہ نماز سے کیا فائدہ ہے بتا دے تاکہ میں اپنی امتیوں کو بتا دوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محمد، اے میرے محبوب آپ نماز پڑھیں اور اپنی امتیوں کو کہہ دے کہ تم بھی نماز پڑھو، یقیناً آپ کی امتی گنہگار ہوگی، آپ کی امتی گنہگار ہیں، آپ کی امتی گنہگار بھی ہوں گے، سیاہکار بھی ہوں گے، بدکار بھی ہوں گے، زناکار بھی ہوں گے، سودخور بھی ہوں گے، دنیا میں عیاش بھی ہوں گے، یعنی دنیا میں جتنی برائی ہے وہ امتی کے اندر ہوں گی، لیکن اے محبوب میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر آپ کی امتی نماز کو پڑھ لے گی، توبہ کر لے گی، اس نماز کی برکت سے ان کی ہر گناہ کو میں معاف کر دوں گی۔ معلوم کیا چلا؟ نماز پڑھنے سے اللہ میری گناہ کو معاف کر دے گا، نماز پڑھنے سے اللہ میری گناہ کو معاف فرما دے گا۔ تو ہم کیوں پیچھے ہوئے؟ جب اللہ وعدہ کر لیا ہے محمد آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو محمد نے فرمایا اے اللہ میری امتی نماز پڑھے گی تو کیا فائدہ ہے؟ تو اللہ نے فرمایا کہ اگر آپ کی
की नमाज पढ़ेगी, अगर वो गुनहगार होगा, सियाकार होगा, बदकार होगा, दुनिया में तो जो है उनके अंदर होगा, सिर के दिल से नमाज पढ़े, सिर के मैंने सच्चाई दिल से नमाज पढ़े, सच्चाई दिल से कलाम करे, सच्चाई दिल से नमाज पढ़े, नमाज पढ़ लेता है, तौबा कर लेता है, यकीनन नमाज की बरकत से हम उनकी हर खताओं को माफ फरमा देंगे, हर खताओं को, हर गुनाहों को हम माफ फरमा देंगे। हज़रात, तो हम नमाज से क्यों पीछे, हम नमाज से क्यों दूर है? आपने देखा भी होगा दुनिया में जितने दरगाह है, दरगाह समझते हैं ना, मज़ार, दुनिया में कह रहा हूँ, सिर्फ अब हिंदुस्तान में बिहार में नहीं कह रहा हूँ, पूरी दुनिया में चले जाइए, जहाँ जहाँ दरगाह है वहाँ वहाँ बुजुर्गों ने एक मस्जिद को तामीर कर दिया। सुभान अल्लाह। जहाँ जहाँ दरगाह है वहाँ वहाँ मस्जिद है, एक तरफ खुदा की इबादत होगी, दूसरी तरफ खुदा के जो नेक बंदे हैं उनकी ज़ियारत भी होगी, उनकी ज़ियारत के बिना पर हम गुनाह नहीं करेंगे, अल्लाह हमारी उनके एक तरफ इबादत करेंगे, नमाज पढ़ेंगे, दूसरी तरफ करेंगे ज़ियारत भी करेंगे, हमें ये वक्त होगा कि अल्लाह के ये नेक बंदे हैं, इन्होंने अच्छा किया था, जिनके बदले अल्लाह इनको इज्जत दिया है, हम भी नेक काम करेंगे, अल्लाह हमें भी इज्जत देगा, हमें भी इज्जत अता फरमाए। हज़रात, इसीलिए जहाँ जहाँ मजार है वहाँ वहाँ मस्जिद, जहाँ जहाँ खानकाह है वहाँ वहाँ आपको मस्जिद मिलेगी। वजह ये है, एक तरफ खुदा की इबादत भी हो जाए, दूसरी तरफ अल्लाह उसके रसूल का ज़िक्र और अस्कार भी हो जाए। हज़रात, यही वजह है कि हर तरफ आज आप देख रहे हैं पूरी दुनिया में, आप पूरी दुनिया में देख रहे हैं कि जितने अल्लाह के नेक बंदे, जितने के नाम दुनिया में रोशन है, इंसान सब, इंसान हम भी है, इंसान आप भी है, इंसान पूरी दुनिया भी है, लेकिन इसी इंसान में ऐसा इंसान हो जाता है जो अल्लाह उनको पसंद कर लेता है। सुभान अल्लाह। वो इंसान इस इबादत में मशगूल होता है, इबादत में लग जाता है, अल्लाह उनकी सजदा को भी कबूल करता है, जिक्र को कबूल करता है। हर तो ये है जिस तरह अल्लाह ताला ने ये जमीन और आसमान को जिंदा रखा है, उसी तरह इंसान की जिंदगी को अल्लाह आला बना देगा। आपको मैं बताऊं कि आपने पूरी दुनिया में नाम सुना होगा, अगर नहीं लेंगे तो नाम जरूर सुने होंगे। आपने हुजूर का भी नाम सुना, आपने सहाबा का भी नाम सुना, आपने शोदा का भी नाम सुना, आपने वलियों का भी नाम सुना। खैर ये तो बहुत दूर की बात है, लेकिन करीब आ जाते हैं जिनको अल्लाह ने वलियों के नाम से पुकारा है। कुरान करीम की आयत में लिखा है, अल्लाह ने अल्लाह के वजूद ना ही किसी चीज का खौफ है और ना ही किसी चीज का गम है। मालूम क्या चला, जो अल्लाह का वली है, जो अल्लाह का नेक बंदा है, उसे किसी चीज का खौफ नहीं होता है कब्र में, बल्कि जिस तरह वो दुनिया में जिंदा थे उसी तरह अल्लाह ताला कब्र में उसको जिंदा सलामत रखता है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आपने वली से अगर हम मुराद लें तो वली हुजूर गौसे पाक को वली का दर्जा दिया गया है, हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज को वली का दर्जा दिया गया है, हुजूर साबिर पाक हो, वारिस से पाक हो, हुजूर महबूब पाक हो, ये सब अल्लाह के वली है। इनके चौखट में अगर जाते हैं, अगर कोई फरियाद करते हैं, यकीनन आपकी फरियाद को सुना जाता है, आपकी फरियाद को अल्लाह के रसूल तक पहुंचाया जाता है। इसलिए, और आपने सुना भी होगा, अजमेर के सरजमीन पर जब इंसान जाता है कुछ ना कुछ ख्वाहिश लेके जाता है, और अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को वो मकाम अता करता है, वो इज्जत उन्हें देता है। अगर कोई इंसान उससे कुछ तलब करता है, देना खुदा का काम होता है, लेकिन दुआ करना बुजुर्गों का काम हुआ करता है। आज ने आपने सुना भी होगा, हुजूर गरीब नवाज जब हिंदुस्तान के सरजमीन पर आए थे, तकरीबन हर तरफ शिर्क और बिदअत का माहौल बर्पा हो चुका था। हर इंसान एक इंसान का खून का प्यासा था, जो कि जज्बात का ऐसा माहौल बन चुका था, रोजाना एक इंसान को बलि देकर उनका खून को नोश फरमाया करता था, उनके खून को रोजाना पिया करता था। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, वो उस दौर का मुल्क का, उस दौर का ये
بات ہے، لیکن غریب نواز کو جب اللہ کے نبی نے ہندوستان بھیج دیا، اے معین الدین چلے جا ہندوستان میں، ورنہ ہندوستان کے ہر انسان کو جو بھی جوان دے اسے کاٹ کر اسے قتل کر کر ان کی خون کو پی جائے گا۔ اس لیے جتنا جلد ہو سکے معین الدین اپنی گردی کو چھوڑو، فوراً ہندوستان کی دھرتی پہ چلے جاؤ۔ اور معین الدین آئے، اللہ کے نبی نے بھیجا اور معین الدین آ گئے، اور معین الدین کے آنے کی وجہ سے تقریباً 90 لاکھ انسان معین الدین کا شکل دیکھ کر کلمہ طیبہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب بتائیے معین الدین کو اللہ تعالیٰ نے کیا عطا دیا؟ اللہ کے نبی نے اسے دعا دی، معین الدین چلے گا ہندوستان میں، اور معین الدین آ گئے۔ تقریباً 90 لاکھ بت پرستوں کو آپ نے کلمہ پڑھا کر اسلام میں داخل فرما دیا۔ اور یہی تک محدود نہیں، کتابوں میں یہ بھی آیا ہے کہ غریب نواز کے چوکھٹ پر اگر کبھی کوئی جاتا ہے تو خالی ہاتھ نہیں لوٹتا ہے۔ آپ نے سنا بھی ہوگا اس میں کوئی مانگے بھی ہوں گے، غریب نواز کے دربار میں جا کے بولتے ہیں، اے غریب نواز ہم کو اولاد نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ کے نبی سے میرا عریضہ پیش کر دیجئے، میری دعا کو سن لیجئے تاکہ اللہ تعالیٰ ہم کو ایک اولاد عطا فرمائے۔ غریب نواز کے چوکھٹ میں جا کے منت مانگے ہم، غریب نواز نے ہمارے پیغام کو اللہ کے نبی تک پہنچایا، نبی نے اللہ تک پہنچانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہم کو آپ کو اولاد نصیب فرما دیا۔ معلوم کیا چلا؟ غریب نواز آئے، 90 لاکھ انسان کو کلمہ پڑھا کر اسلام میں داخل کر دیے، اور غریب نواز کے چوکھٹ پر جس کو اولاد نہیں ہونا تھا، جس کو اولاد نہیں ہونا تھا، وہ غریب نواز کے چوکھٹ پہ جا کے انہوں نے منت مانگا، انہوں نے دعائے خیر کی، غریب نواز نے دعا کر دیے، اللہ تعالیٰ ان کو ایک اولاد عطا فرما دیا۔ اور غریب نواز کی دعاؤں کی برکت سے ہندوستان کے سرزمین پر اس وقت کی بات ہے 90 لاکھ انسانوں کو جو کہ اولاد تھا اللہ تعالیٰ اسے اولاد نصیب فرما دیا۔ یہ اس وقت اس دور کی بات ہے، لیکن اس دور سے اس دور میں آ جائیے، تقریباً غریب نواز کو وفات کیے ہوئے 800 کچھ دن ہو گئے، 800 سال کچھ دن ہو گئے، 800 سال پلس 6 سال ہو گئے۔ اب پتہ یہ اتنے دن میں بہت سارے ازمیر جانے والے جاتے ہیں، اسی لیے کسی شاعر نے کیا دور کہا ہے، ارادے روز بنتے ہیں بن کر دور جاتے ہیں، وہی ازمیر جاتے ہیں جنہیں وعدہ بناتے ہیں۔ آپ کو یہ کہیں گے ارادے ہم لوگ کرتے ہیں کہ نماز پڑھیں گے، لیکن ارادہ میرا دور جاتا ہے، خدا کی قسم آپ اپنے من میں سوچ لیجئے، میں گنہگار ہوں، سیاکار ہوں، بدکار ہوں، دنیا کی ہر گناہ میرے اندر ہے، صدق دل سے توبہ کیجئے، آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے دربار میں فوراً بلا لے گا۔ یہ میرا وعدہ ہے، لیکن توبہ کرنا پڑے گا، خدا سے ڈرنا پڑے گا، صدق دل سے توبہ کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خود اپنے قریب بلائے گا، اور آگے توفیق ہوگی آپ سر کو سجدے میں جھکائیں گے، انشاءاللہ جیسے سر کو سجدے میں جھکائیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی دل کی دنیا کو کھول دے گا، رحمت بھری برسات ہوگا، خطاؤں کو معاف فرما دے گا۔